जैसे ही मसीही हज़रात ये कहते हैं कि खुदा जो इस कायनात का खालिक और मालिक है, जो इस कायनात का परवरदिगार है, जो इस कायनात का क्रिएटर है, इस कायनात को जो डिज़ाइन करने वाला है, वो इंसान बनकर इंसानी तारीख़ के अंदर दाखिल हुआ। वो इंसान बनकर इस ज़मीन पर आया बनीनु इंसान की खलासी के लिए। जैसे ही ये अल्फाज गैर अक़वाम के कानों में पड़ते हैं, वो साथ ही ये सुनते कि खुदा इंसान बनकर ज़मीन पर आया, ये सुनते ही वो पुराने अहदनामा में से एक हवाला हमारे सामने पेश कर देते हैं कि देखें जी, आपका अहदनामा कदीम तो कहता है कि खुदा इंसान नहीं, और आप कहते हैं कि खुदा इंसान बनकर आया इस ज़मीन पर। लेकिन आपका पुराना अहदनामा गिनती की किताब उसका 23 बाब और उसकी 19 आयत तो ये कहती है कि खुदा इंसान नहीं कि झूठ बोले। अक्सर मैंने देखा है कि ये आयत मुनाजरों के अंदर, डिबेट्स के अंदर भी गैर कौम की तरफ से दी जाती है, लेकिन ये आयत पेश करने वाले ज़रा भी नहीं देखते कि आया इस आयत का मतलब क्या है, यहाँ पे क्यों कहा गया है कि खुदा इंसान नहीं। क्या यहाँ पर यह बताया जा रहा है कि खुदा इंसान बनकर इस ज़मीन पर आ नहीं सकता? क्या यहाँ पे खुदा के मुजस्सम होने का इनकार किया जा रहा है? दूसरी तरफ तो बाइबल कहती है कि खुदा कहता है कि मैं खुद आऊँगा बनीनो इंसान की खलासी के लिए, लोगों को निजात दूंगा, मैं खुद आऊँगा। लेकिन ये हवाला कहता है कि खुदा इंसान नहीं। क्या ये खुदा के इनकार और मुजस्सम होने का इनकार करता है? इस आयत की बैकग्राउंड अगर देखी जाए तो ये हवाला खुदा के मुजस्सम होने का इनकार नहीं करता, बल्कि इस आयत का जो कॉन्टेक्स्ट है वो ये है कि जब बलक ने देखा कि एक कौम यानी बनी इसराइल मुल्क मिस्र से निकल कर आई है और वो मेरे मुकाबल ही आकर जम गए हैं और वो शुमार में इतने ज़्यादा हैं कि ज़मीन की सतह उनके सामने छुप गई है। अब ज़रूर है कि ये मुझे मार कर यहाँ से निकाल देंगे। लिहाजा जब बलक ने ये सारा मंजर देखा, बनी इसराइल को देखा, तो वो डर गया, वो घबरा गया। इसी मंजर को उसने आगे रखते हुए अपने कासदों को रवाना किया कि जाकर बिलाम को बुलाओ ताकि वो आकर मेरी खातर बनी इसराइल पर लानत करे, ताकि मैं इनके ऊपर गालिब आऊं, इनको मार कर यहाँ से निकाल दूं। लिहाजा बलक के कासद बिलाम को बुलाने जाते हैं। इससे पहले कि बलक के कासद बिलाम के पास जाएं, खुदा पहले से ही बिलाम के ऊपर वाज़िया कर देता है कि तूने बनी इसराइल को बुरा भला नहीं कहना। वो मुबारक लोग हैं, वो मेरे पसंदीदा लोग हैं, तूने उनको बुरा भला नहीं कहना। आखिरकार बिलाम खुदा की बात पर अमल करते हुए उनके साथ रवाना हो जाता है। जब बलक के पास पहुंच जाता है तो इससे पहले कि वो बनी इसराइल पर लानत करे, बिलाम वो बलक से कहता है कि भाई कुर्बानियों का बंदोबस्त किया जाए ताकि हम मज़ीद इस केस में देख सकें, जान सकें कि क्या खुदा आमादा होता है कि बनी इसराइल को बुरा भला कहा जाए, क्योंकि उसने तो मुझे कहा है कि तूने बनी इसराइल के ऊपर लानत नहीं करनी, लिहाजा कुर्बानियों का बंदोबस्त किया जाए। लिहाजा क्या करते हैं, बलक जो है वो बिलाम के लिए कुर्बानियों का बंदोबस्त करता है, कभी इस पहाड़ पर कभी उस पहाड़ पर, फिर कभी उस पहाड़ पर, यानी कि बार बार कुर्बानियाँ की जा रही हैं ताकि खुदा की मर्ज़ी दरियाफ्त की जाए कि खुदा क्या अपना माइंड तब्दील करता है या नहीं, क्या खुदा कुर्बानियों के ज़रिए से हमारे ऊपर ज़ाहिर करता है कि नहीं कि बनी इसराइल पर लानत की जाए। लिहाजा आखिरकार जब तमाम कुर्बानियाँ ये कर गुज़रते हैं, आखिरकार बिलाम कहता है कि भाई मैं देख रहा हूँ कि हमारी तमाम तर कुर्बानियाँ की जाने वाली बेतासीर लौट रही हैं, बेकार लौट रही हैं, खुदा में कोई भी बदलाव नहीं ला रही, खुदा का माइंड तब्दील नहीं कर पा रही। हमारी तमाम की जाने वाली कुर्बानियाँ जद्दोजहद बेतासीर लौट रही हैं, लिहाजा खुदा इंसान नहीं कि झूठ बोले। अब यहाँ पे जो कहा गया है
کہ خدا انسان نہیں، یہ بلعام بلق کو سمجھا رہا ہے کہ بھائی خدا نے تو میرے ساتھ وعدہ کیا ہے کہ تو نے بنی اسرائیل کے لیے برکت کی دعا کرنی ہے، لہٰذا خدا انسان نہیں، یعنی کہ خدا انسان کی طرح نہیں ہے کہ وہ اپنا ارادہ بدل لے۔ تو یہاں پہ جو کہا جا رہا ہے اس کا مطلب یہ ہے کہ بھائی خدا انسان جیسا نہیں ہے، اس کا کریکٹر انسان کی طرح نہیں ہے، کیونکہ انسان بات کر کے مکر جاتا ہے۔ انسان جو ہے، انسان کی کمزوری ہے کہ وہ جھوٹ بول لیتا ہے، اس کی کمزوری ہے کہ وہ بات کر کے بات کے اوپر پورا نہیں اترتا، وہ وعدہ خلافی کرتا ہے۔ لیکن میرے بھائی خدا انسان کی طرح نہیں ہے، وہ اس کا کریکٹر انسان جیسا نہیں ہے، کیونکہ وہ آدم زاد نہیں ہے کہ اپنا ارادہ بدلے، یعنی کہ خدا اپنا مائنڈ نہیں تبدیل کر رہا جیسے انسان اپنا مائنڈ تبدیل کر لیتے ہیں، بات کر کے بات کے اوپر پورا نہیں اترتے۔ لہٰذا یہاں پہ بلعام بلق کو بتا رہا ہے کہ بھائی خدا تبدیل نہیں ہوتا جیسے انسان تبدیل ہو جاتے ہیں، خدا انسان کی طرح نہیں ہے، اس کا کریکٹر انسان کی طرح نہیں ہے۔ اس طرح کے حوالہ جات ہمیں اور بھی کتاب مقدس کے اندر مل جاتے ہیں، جیسا کہ پہلا سیموئیل اس کا 15 باب اس کی 29 آیت کے اندر لکھا ہے کہ اور جو اسرائیل کی قوت ہے وہ نہ تو جھوٹ بولتا ہے اور نہ پچھتاتا ہے، کیونکہ وہ انسان نہیں، یہاں پہ لکھا ہے کیونکہ وہ انسان نہیں کہ پچھتائے۔ یہاں پر بھی دیکھیں کہ اسرائیل کی قوت جو ہے نہ وہ جھوٹ بولتا ہے نہ پچھتاتا ہے، کیونکہ جھوٹ انسان بولتے ہیں، انسانوں کی کمزوری ہے، پچھتانا انسانوں کی کمزوری ہے، انسان پچھتاتے ہیں۔ لہٰذا یہاں پہ کہا ہے کیونکہ وہ انسان نہیں، وہ انسان جیسا نہیں ہے، جیسے انسان پچھتاتے ہیں، جھوٹ بولتے ہیں، غمگین ہو جاتے ہیں، پریشان ہو جاتے ہیں، خدا ان معنوں میں انسان جیسا نہیں ہے۔ لہٰذا گنتی کی کتاب جو اس کا 23 باب اور اس کی جو 19 آیت ہے جہاں پہ کہا گیا کہ خدا انسان نہیں، تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ خدا انسان بن نہیں سکتا۔ بھائی یہ بلعام اور بلق کی ڈسکشن کا حصہ ہے، یہاں پہ تو اس مضمون پر بات ہی نہیں ہو رہی کہ خدا انسان بن سکتا ہے یا نہیں، خدا مجسم ہو سکتا ہے یا نہیں، یہاں تو یہ بات ہی نہیں ہو رہی۔ یہاں پر جو بات ہو رہی ہے وہ یہ ہے کہ خدا انسان کی طرح نہیں ہے، وہ اپنا مائنڈ تبدیل نہیں کرتا، وہ اپنا ذہن تبدیل نہیں کرتا۔ بائبل کا خدا بات کا پکا، بات کا سچا، وعدوں کا پورا کرنے والا ہے، وعدوں کے اوپر پورا اترتا ہے، وہ صادق القول ہے۔ تو بلعام یہ نہیں کہہ رہا کہ خدا انسان بن نہیں سکتا، وہ انسانی تاریخ کے اندر داخل ہو نہیں سکتا، یہاں پہ جس مضمون پر بات ہو ہی نہیں رہی۔ بات جس مضمون پر ہو رہی وہ یہ تھی، چونکہ بلق نے بلعام کو بلایا تھا کہ بنی اسرائیل کو برا بلا کہا جائے، ان کو برا بلا کہا جائے، ان کے اوپر لعنت کی جائے، لہٰذا خدا نے پہلے سے ہی بلعام کے اوپر یہ واضح کر دیا کہ تو نے بنی اسرائیل کو برا بلا نہیں کہنا۔ لہٰذا جب قربانیاں کرتے ہیں ان کی قربانیاں بے تاثیر لوٹتی ہیں، خدا اس کو بار بار یہی واضح کرتا جا رہا ہے، بلعام کے اوپر بار بار یہی واضح کرتا جا رہا ہے کہ تو نے بنی اسرائیل کو برا بلا نہیں کہنا۔ تو اس کانٹیکسٹ میں وہ بات کر رہا ہے کہ بھائی خدا انسان نہیں، یعنی کہ انسان جیسا نہیں ہے، اس کا کریکٹر انسان کی طرح نہیں ہے۔ تو اس کو سمجھیں کہ گنتی باب 23 جو آپ بار بار حوالہ ہمارے سامنے رکھ دیتے ہیں، ڈیبیٹس کے اندر بھی یہی حوالہ رکھ دیتے ہیں، دیکھتے نہیں کہ آیا یہاں پہ بات کیا ہو رہی ہے، اس کا کانٹیکسٹ کیا ہے، بار بار لوگ یہی حوالہ رکھ دیتے ہیں۔ تو بھائی گنتی کی کتاب اس کا 23 باب اس کی 19 آیت خدا کے مجسم ہونے کے بارے میں نہیں ہے کہ خدا یہ نہیں کر سکتا، خدا وہ نہیں کر سکتا، خدا یہاں نہیں آ سکتا، خدا وہاں نہیں جا سکتا، اس مضمون پر تو بات ہو ہی نہیں رہی گنتی کی کتاب کے اندر 23 باب کے اندر۔